बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और आपका मेज़बान सईद अहमद शाह कादरी अपने चैनल स्पिरिचुअल सईद अहमद शाह से हाजिर खिदमत है। आज हम आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो का मकसद ये है कि आप लोगों को आगाही देना है और बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो है ये। इसमें आपको दिखाया जाएगा कि 1 नंबर से लेकर 31 नंबर के हिंसे आपको नजर आएंगे। तो आप ऐसा कीजिएगा कि 1 नंबर से लेकर 31 नंबर के हिंसे में से कोई भी हिंसा आप सोचें और अपना मकसद रख कर सोचें, ठीक है ना। मिसाल के तौर पे चाहे वो मकसद रिलेशन के हिसाब से हो, जॉब के हवाले से हो, बिजनेस के हवाले से हो, कैरियर के हवाले से हो, या जो भी आप जो है सोचना चाहते हैं, तो उसके मुतालिक जो है आपको एक मुस्तनिद जो है वो जवाब मिलेगा। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। अब आपके सामने एक जदूल आ रहा है, यानी कि एक नक्शा आ रहा है जिसमें 1 नंबर से लेके 31 नंबर तक के हिंसे हैं। मैं 1 नंबर से लेके 31 नंबर तक के हिंसों की बारी बारी मैं वजाहत करता हूं। अब ये जो आप देख रहे हैं कि जिन्होंने 1 नंबर से लेके 31 नंबर का जो नक्शा नजर आ रहा है, जिस शख्स ने भी अपनी मकसद को ज़हन में रख के नंबर 1 सोचा है, उसका जो जवाब है वो ये है कि तुम्हारी आरज़ू उस वक्त पूरी होगी जब तुमको इसका ख्वाबो ख्याल में भी ना होगा। अच्छा, जिन लोगों ने नंबर 2 सोचा है, ठीक है, जो भी मकसद सोचा है, उसका जवाब ये है कि किस्मत का सितारा चमकने वाला है। और जिन लोगों ने नंबर 3 सोचा है, तो उनके लिए जवाब ये है कि गैर मुतवक्के जगह से तुम्हारी उम्मीद पूरी हो जाएगी। और जिन लोगों ने नंबर 4 का हिंसा सोचा है, तो उसका जवाब है कि जिसके ख्वाहिश के लिए परेशान हो, उसकी कामयाबी के लिए अब इंतजार ना करना पड़ेगा। अब जिन लोगों ने नंबर 5 का हिंसा सोचा है, उनके लिए जवाब है कि तुम्हारे लिए मुसीबत का वक्त आने वाला है, तुम खुद हैरान रह जाओगे। अब जिन लोगों ने नंबर 6 का हिंसा सोचा है, उनके लिए जवाब यह है कि मुस्तकिल मिजाज रहो, कोई बेहतरी का सिलसिला अनकरीब निकलने वाला है। और अब नंबर 7 है। जिन लोगों ने नंबर 7 सोचा है अपने मकसद को ज़हन में रख के, उनका जवाब है कि तुम्हारी मुश्किल जल्द ही तसल्ली बख्श तौर पर हल हो जाएगी। अब नंबर 8 है। नंबर 8 का हिंसा जिन लोगों ने सोचा है, उसका जवाब है कि तुम्हारी किस्मत में कुछ रुपया लिखा है, लेकिन मिलेगा कदरे देर से। अब जिन लोगों ने 9 नंबर सोचा है, उनका जवाब यह है कि तुम्हारे सामने थोड़े दिनों तक एक तजवीज रखी जाएगी, उसे मंजूर कर लेने से पहले आपको अच्छी तरह गौर कर लेना होगा। अब नंबर 10 है। नंबर 10 जिन्होंने सोचा है, उनका जवाब है कि तुम्हारी कैफियत तरमीमों तनस्सुख का जमाना गुजर गया, यानी कि तुम्हारी कैफियत या परेशानी का जो है वो जमाना गुजर गया है। अब तुमको आराम और खुशी महसूस होगी। अब जो नंबर 11 है, ठीक है, नंबर जो 11 इसमें आया है, नंबर 11 में ये आया है कि तुम्हारा अच्छा वक्त आने वाला है। जिन्होंने नंबर 12 सोचा है, 12 का जवाब यह है कि तुम्हारा काम वक्त मुकर्ररा पर ठीक हो जाएगा, दूसरों की सलाह की तरफ अब तवज्जो मत करो। अब जिन्होंने 13 नंबर सोचा है, 13 नंबर का जवाब है कि तुम्हारी मुश्किल किसी जरिए से हल होगी। अब नंबर 14 की बारी है, तो 14 नंबर का जवाब है कि जिस काम के मुतालिक हैरान हो रहे हो, उसके हालात की दुरुस्तगी में सख्त मुश्किलात हैं। नंबर 15 जो है, 15 का हिंसा जिन लोगों ने सोचा है, उनका जवाब यह है कि तकदीर के गैर मुतवक्का ठोकर तुम्हारे ख्यालात में तब्दीली पैदा कर देगी। नंबर 16 जिन लोगों ने सोचा है, उनका जवाब यह है कि तुमको सब्र करना लाजमी है, कुछ दिन और बाकी रहें, फलक पैर के चक्कर निकलने सख्त मुश्किल हैं, तेरी तकदीर के चक्कर। यानी कि इसमें यह समझाया गया है कि कुछ दिन बाकी रह गए हैं सख्त चक्रों से निकलने में। अच्छा, जो नंबर 17 है, जिन लोगों ने 17 नंबर सोचा है, उनका जवाब यह है कि जो हालात तुम पर गुजर रहे हैं, उनकी आइंदा बेहतरी की निस्बत उम्मीद है, तुम दुश्वार यानी कि तुम इसमें हिम्मत रखोगे, अल्लाह पाक करम करेगा। जो नंबर 18 है,
18 نمبر کا جو جواب ہے وہ یہ ہے کہ پریشانی کے خیالات ترک کر دو، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ تم کو آرام اور خوشی نصیب ہوگی۔ جو نمبر 19 ہے، ٹھیک، 19 کا جو جواب جو ہے وہ یہ ہے کہ تمہیں خوشی کا مقام ہے کہ تمہارے حالات کسی وسیلے سے بہتر صحبت اختیار کرنے والے ہیں۔ جن لوگوں نے نمبر 20 سوچا ہے، 20 نمبر کا جواب یہ ہے کہ یہ مشکل دلالت کرتی ہے، یعنی کہ یہ مشکلات پہ دلالت کرتی ہے کہ تم اپنی کوشش میں مصروف ہو، ضرور فائدہ اٹھاؤ گے۔ اچھا جی، جو نمبر 21 ہے، 21 نمبر کا جواب یہ ہے کہ تمہارے حالات عجیب قسم پر چکر کھا رہے ہیں، ان کی نسبت تمہاری رائے ایک ماہ کے عرصے تک بدل جائے گی۔ اب جو نمبر 22 ہے، جن لوگوں نے 22 سوچا ہے، ان کا جواب یہ ہے کہ تم کو جلد ہی ایک ایسی خبر ملے گی جو تمہارے حق میں ہوگی اور تمہاری خواہشات کو تیز کر دے گی۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب نمبر 23، جن لوگوں نے 23 کا ہنسا سوچا ہے، ان کا جواب یہ ہے کہ تم عرصے سے پریشان ہو، تمہارے کاروبار میں چند دنوں تک اضافہ ہوگا جس سے تم کو فائدہ ہوگا۔ جو نمبر 24 ہے، 24 کا ہنسا جنہوں نے سوچا ہے، ان کے لیے جواب یہ ہے کہ وقت آنے والا ہے، تمہاری خواہش ضرور پوری ہوگی۔ اچھا، جو نمبر 25 ہے، جن لوگوں نے 25 کا ہنسا سوچا ہے، تو ان کے لیے جواب یہ ہے کہ تم کو یقین دینے والی ذمہ دار پوزیشن ہے، تم اس کو منظور کر لو، اس کے ذریعے تمہارا مطلب راستے پر آ جائے گا، یعنی کہ اچھے راستے پر آ جائے گا۔ اب جن لوگوں نے 26 نمبر سوچا ہے، 26 نمبر کا جواب یہ ہے کہ غیر ضروری معاملات، اپنا وقت اور دماغ ضائع مت کرو، عزت اور مسرت تمہارے ساتھ رہے گی۔ اب جنہوں نے 27 نمبر کا ہنسا سوچا ہے، ان کے لیے جواب یہ ہے کہ جن حالات سے تم ڈرتے ہو وہ پیدا ہی نہیں ہوں گے۔ نمبر 28 کا جو ہنسا ہے، جن لوگوں نے سوچا ہے کہ اس کا جو جواب جو ہے وہ یہ ہے کہ تم کو اپنے معاملات پر دخل نہیں، ان کو اپنے حال پر چھوڑ دو، وہ خود بخود ٹھیک ہو جائیں گی۔ جو 29 نمبر کا ہنسا ہے، جن لوگوں نے یہ سوچا ہے، ان کا جواب یہ ہے کہ جب تم یہ محسوس کرتے ہو کہ تمہاری قسمت گردش میں ہے تو پھر تم اس راہ پر کیوں چلتے ہو جس میں تم کو نقصان پہنچتا ہے۔ اب نمبر 30 کی باری ہے، تو جن لوگوں نے نمبر 30 سوچا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب تم یہ سمجھتے ہو کہ تم اس راستے پر ہو تو پھر اپنے جو سوچ پر مضبوط رہو، گھبرانا نہیں تمہیں جائز نہیں، یعنی کہ گھبرانا تمہیں جائز نہیں، یعنی کہ گھبراؤ مت آپ اس میں۔ اور جو نمبر 31 ہے، تو 31 نمبر کا ہنسا جن لوگوں نے سوچا ہے، جو بھی مقصد ذہن میں رکھ کر سوچا ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ یہ توقع مت کرو کہ تمہاری خواہش پوری نہیں ہوگی، تم اپنی کوشش اس کے لیے برابر جاری رکھو، آثار واضح پائے جائیں گے، تمہاری خواہش ضرور پوری ہوگی۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ اس میں اصل میں ہنسوں کے مطابق جو ہے مختصر سے جواب دیے گئے ہیں، اور جو بھی آپ مقصد ذہن میں رکھ کے ان کا جواب سنیں گے، یقیناً وہ جواب کہیں نہ کہیں ٹچ ضرور ہو رہا ہوگا، جو بھی آپ نے سوچا ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔